बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और ईमान के साथ होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एंड वेलकम बैक टू एन अदर स्पेशल वीडियो। आज मैं आपके साथ अपनी ज़िंदगी का एक बहुत कीमती हिस्सा शेयर करने जा रही हूँ। मेरी तहज्जुद की रूटीन और उसके ज़रिए होने वाली मेरी ज़िंदगी में बहुत ही ख़ास करामतें। इसी व्लॉग में मैं आपके साथ तहज्जुद के मिरेकल्स शेयर करूंगी। इस सच्चे वाक़ये को आपके साथ शेयर करने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ यही है कि आपका भी अल्लाह पर और तहज्जुद पर यकीन कामिल हो जाए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ मज़ीद कनेक्शन मजबूत हो जाए। मैंने अल्लाह ताला से जो भी मांगा है ना तहज्जुद के ज़रिए, अल्लाह ताला ने मुझे हर वो चीज़ अता की जिसकी मैंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ की थी। इसलिए मेरा अल्लाह पर यकीन और तहज्जुद पर भरोसा बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, क्योंकि मैंने हर चीज़ अल्लाह से मांगी और अल्लाह ने ही मुझे अता की। तहज्जुद वो इबादत है जो सिर्फ एक नमाज नहीं बल्कि अल्लाह से बरह रास्त बात करने का लम्हा है। ये वो वक्त होता है जब सारी दुनिया सो रही होती है, लेकिन अल्लाह अपने बंदों से कहता है कोई मांगने वाला कि मैं उसे अता करूं। और यकीन जानिए इस लम्हे में की गई दुआ कभी खाली नहीं जाती। मैं ये सब इसलिए नहीं बता रही कि किसी पर असर डालूं, बल्कि इसलिए कि मैंने खुद अपनी ज़िंदगी में तहज्जुद के मौजज़ात देखे हैं। जब मैंने तहज्जुद को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाया था ना, तो मैंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगा और अल्लाह ने मुझे हर वो चीज़ अता की जिसकी मैंने अपने सच्चे दिल और कामिल यकीन के साथ दुआ की थी। मेरा अल्लाह पर मज़ीद भरोसा बढ़ता गया, दिन ब दिन बढ़ता गया, क्योंकि मैंने हर चीज़ अल्लाह से जो मांगी थी और अल्लाह ने ही मुझे अता की थी। तो तहज्जुद की नमाज में ऐसी ताकत है कि अगर अल्लाह ताला हमें ये इबादत ना देते तो शायद हम कभी उसके कुर्ब, मोहब्बत और मेहरबानी का एहसास ही ना कर पाते। जब आप रात के आखिरी पहर उठकर सजदे में घिरकर अल्लाह से दुआ करते हैं ना, तो वो नामुमकिन को भी मुमकिन बना देते हैं। वो रास्ते खोल देते हैं जहाँ इंसान को लगता है कि अब कोई उम्मीद बाकी नहीं। जब आप तहज्जुद में उठकर अल्लाह ताला से मांगते हैं, रो रो कर दुआ करते हैं, तो अल्लाह ताला नामुमकिन चीज़ों को भी मुमकिन बना देते हैं और वो सब कुछ अता करते हैं जो आपके लिए बेहतर होता है। बस शर्त इतनी सी है कि आप अल्लाह पर भरोसा रखिएगा और अगर आप अल्लाह पर यकीन रखते हैं तो वो आपको हर वो चीज़ देंगे जो आपके हक में बेहतर है। अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं, अगर तुम परेशान हो, तुम्हारी ज़िंदगी में मुश्किलात हैं, तो रात को उठो, मुझसे बात करो, मैं तुम्हें सुनूंगा, तुम्हें समझाऊंगा और तुम्हें बताऊंगा कि आगे क्या करना है। मैंने अपनी ज़िंदगी में जब तहज्जुद शुरू की तो मैंने अल्लाह से बहुत सारी दुआएं मांगी और अल्लाह ताला ने मेरी हर दुआ कबूल की, अल्हम्दुलिल्लाह। अब मैं आपके साथ एक छोटी सी ज़ाती कहानी शेयर करती हूँ। ये ना मेरी स्टडी लाइफ का ज़माना था। मैं एक आम सी लड़की थी, ख्वाब बहुत थे लेकिन वसाइल कम। मेरे पास फ़ोन नहीं था, मुझे उसकी ज़रूरत थी असाइनमेंट बनाने के लिए, रिसर्च के लिए या किसी भी स्टडी वर्क के लिए। तो मैं ना अक्सर अपने भाई का मोबाइल उठाकर यूज़ कर लेती थी। तो इस तरह होता था कि कभी भाई मतलब अपनी स्टडी के लिए जाते थे, तो इस तरह होता था कि कभी भाई स्टडी के लिए बाहर चले जाते थे, कभी वो अपने फ्रेंड्स के साथ। तो मुझे मोबाइल कम ही मिलता था, यानी कि जब ज़रूरत पड़ती थी तो अब कभी अवेलेबल होता था, कभी नहीं होता था। तो मुझे बहुत ज़्यादा परेशानी होती थी अपनी स्टडी के हवाले से। बाज़ औक़ात मैं पूरी रात इसी सोच में गुजार देती थी कि काश मेरे पास अपना फ़ोन होता, तो इस तरह मुझे मुश्किल ना उठाना पड़ती। फिर एक रात मैं तहज्जुद में उठी और अल्लाह से बस यही दुआ की, या अल्लाह मेरे पास कोई ज़रिया नहीं, लेकिन मुझे फ़ोन की ज़रूरत है। आप ही मेरी मदद फरमाइए, आप ही मेरे लिए आसानी पैदा करें। मेरा दिल जानता है इस दुआ में आंसू थे, यकीन था और मुकम्मल भरोसा था। कुछ ही दिनों में अल्लाह ताला ने ऐसे असबाब पैदा कर दिए जिनके बारे में मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि यहाँ से भी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। मुझे मेरा ज़ाती मोबाइल मिल गया, अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि मेरी स्टडी का बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा था। कुछ लेक्चर असाइनमेंट्स ऐसी होती थी जो हमें व्हाट्सएप ग्रुप से मिलती थी
اور کچھ اسائنمنٹس ایسی ہوتی تھیں جو ہمیں سرچ کر کے خود ہی بنانا پڑتی تھی، تو اس وجہ سے میں اس وقت بہت زیادہ ذہنی ٹینشن میں تھی. ادھر سے اسٹڈی کا نقصان، وقت ضائع ہو رہا تھا، اور اوپر سے شرمندگی علیحدہ ہوتی تھی کیونکہ سب اپنا کام فائنل کر کے آتے تھے اور میری اسائنمنٹ کبھی بھی مکمل نہیں ہوتی تھی. کبھی ہاف اسائنمنٹ کر لیتی تھی اور کبھی کچھ. ریزن صرف یہی تھی کہ میرے پاس موبائل نہیں تھا. لیکن جب موبائل آیا تو میں نے اپنے کام پہ کمپلیٹ فوکس کیا، اپنی اسٹڈی کو ٹائم دیا، اور الحمدللہ تہجد کے ذریعے میری یہ مشکل آسان ہو گئی. اور وہ لمحہ آج بھی میری یادوں میں ایک کرامت کی طرح محفوظ ہے. اسی وقت میرے دل نے کہا اللہ سچ میں سنتے ہیں، بس ہم دل سے پکاریں. میں نے تہجد میں صرف چیزیں نہیں مانگی، میں نے اپنے اللہ رب العزت سے اپنے لیے سکون مانگا ہے، اپنے لیے حوصلہ مانگا، صبر مانگا، سمجھ مانگی، اور اللہ نے ہر دعا کے ساتھ میرا ایمان بڑھا دیا. میں آج آپ سب کو ایک ہی بات کہنا چاہتی ہوں، اللہ سے مانگنے میں کبھی شرم محسوس نہ کریں. یہ مت سوچیں کہ شاید اللہ نہیں دے گا، بلکہ یہ سوچیں کہ اللہ بہتر دے گا. تہجد میں اٹھو، دل سے اللہ سے بات کرو، اپنی کمزوری، اپنی ضرورت، اپنا درد، سب کچھ صرف اور صرف اپنے اللہ پاک کو سناؤ. اپنے اللہ پاک کے ساتھ اپنے درد شیئر کرو، اور پھر یقین رکھو اللہ تعالیٰ ضرور سنیں گے، قبول بھی کریں گے. کیونکہ یہ میرا ذاتی تجربہ ہے، جب آپ لوگوں کا اللہ سے ایک مضبوط تعلق بن جاتا ہے نا، تو پھر اللہ پاک آپ کو ضرور نوازتے ہیں. کیونکہ دیکھیں ہم نا غفلت میں پڑے انسان ہیں. کبھی ہم گھر کے کاموں کی وجہ سے لیٹ ہو جاتے ہیں اور نماز ٹائم پہ نہیں پڑھ پاتے، تو اگر پڑھتے بھی ہیں تو لیٹ ہو جاتی ہے، یا پھر اس طرح ہوتا ہے کہ کچھ نمازیں رہ جاتی ہیں، اور ہمیں اپنے نا زندگی کے روزمرہ کاموں کی اتنی جلدی ہوتی ہے کہ بس ہم نے یہ کر لینا ہے، وہ کر لینا ہے، اور اسی طرح اللہ سے دور ہوتے چلے جاتے ہیں. اور جب دوبارہ ہمیں ضرورت پڑتی ہے تو ہم اللہ ہی کے پاس آتے ہیں، کیونکہ ہم نے لوٹ کے تو اللہ کے پاس ہی آنا ہے. تو پھر وہ آپ کہتے ہیں نا کہ ہماری دعائیں نہیں قبول ہو رہی، نہیں، ایسا نہیں ہوتا. دعائیں قبول ہو رہی ہوتی ہیں، اللہ پاک سن رہے ہوتے ہیں. صرف اور صرف اللہ پاک دیر اس لیے کر رہے ہوتے ہیں کہ میرے بندے میں یقین کتنا ہے، میرا بندہ مجھ پر کتنا بھروسہ رکھتا ہے، اور کتنی میرے اس بندے میں سکت ہے کہ وہ اپنے اس ایمان کے ساتھ بار بار میرے دروازے پر دستک دے رہا ہے، بار بار دعائیں مانگ رہا ہے. اللہ پاک وہ دعائیں سن رہے ہوتے ہیں، اللہ پاک وہ دعائیں محفوظ کر رہے ہوتے ہیں. اللہ پاک انہی دعاؤں کے ذریعے آپ کے مسائل حل کر رہے ہوتے ہیں. کبھی کبھار وہ جو ہم سیم مانگتے ہیں نا، دعا وہ قبول نہیں ہو رہی ہوتی، تو اس کے بدلے میں ہمارے دوسرے مسائل حل ہو رہے ہوتے ہیں. ہماری دوسری جو ٹینشن ہے، چاہے وہ جسمانی ہو، چاہے وہ روحانی ہو یا دماغی ہو، تو وہ سالو ہو رہی ہوتی ہیں. دیکھیں سکون بھی تو ایک بہت بڑی نعمت ہے نا. اگر آپ پریشانی میں ہیں، ایک چیز بار بار مانگ رہے ہیں، نہیں مل رہی، تو اللہ پاک ہو سکتا ہے آپ کو سکون دے دے. ایک اچانک سے آپ کے دل میں کوئی بات اترے اور آپ کا ذہن بالکل پرسکون ہو جائے، تو آپ خوش ہو جایا کریں کہ اللہ نے آپ کی دعائیں سن لی ہیں. اور پھر اپنی دعائیں مانگنے کا جو تسلسل ہے نا، اس کو مت توڑیے گا. وہی دعا کرتے رہیں، بلکہ مزید بڑھا دیں، اور آپ کی جو بھی ضرورت ہے وہ اللہ پاک سے مانگتے رہیں. جب اللہ نے آپ کو سکون عطا کر دیا ہے تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ آپ کو وہ بھی عطا کرے گا جو آپ دعا مانگ رہے ہیں. بس تھوڑا سا صبر اور اللہ پر کامل یقین رکھنا ہے. تو بس یہی تھی میری چھوٹی مگر سچی کہانی. میری تہجد کی روٹین نے میری زندگی بدل دی اور میرا یقین مزید مضبوط کر دیا کہ اللہ کے حضور اٹھنے والا کوئی بھی ہاتھ خالی نہیں رہتا. میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی توفیق دے کہ آپ تہجد کی نماز پڑھیں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ کا رشتہ اور مضبوط ہو جائے. اللہ سے اپنے دل کی بات کریں اور اپنی زندگی میں وہ برکتیں دیکھیں جو آپ نے کبھی سوچی بھی نہ ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی رحمت، اپنی محبت اور اپنی قربت عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.